बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूं अल्लाह के पाक नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान नहायत रहम वाला है। दोस्तों, बहनों, भाइयों, बुजुर्गों, सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी की सिलसिलावार 27वीं किस्त पेश खिदमत है। इसमें हम हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिस्म अतर चोरी करने के वाक़े को बयान करेंगे। तो दोस्तों, बहनों, भाइयों, दमिश्क का नज़्म नसक दुरुस्त करने के बाद सुल्तान नूरुद्दीन जंगी वापस हलब चले गए। फिर इसी जमाने में सुल्तान आदल ने सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ख्वाब में देखा। सुल्तान नूरुद्दीन जंगी बज़ाहिर एक मुजाहिद और जंगजू हुक्मरान थे, मगर दर पर्दा वो एक नहायत आबद और ज़ाहिद इंसान थे। आम मुसलमानों की तरह वो पांचों वक्त बाद नमाज अदा किया करते थे, रमजान मुबारक के पूरे रोजे रखते। लेकिन सुल्तान आदल का एक पोशीदा अमल यह भी था कि वो हर रात सरवर कोनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर बड़े पुरसोज लहजे में दरूद व सलाम भेजा किया करते थे, यहाँ तक कि इनकी आंखों से आंसू जारी हो जाते थे और फिर वो इसी हालत में सो जाते थे। हर अहले ईमान की तरह सुल्तान नूरुद्दीन जंगी की भी एक ही ख्वाहिश थी कि किसी दिन ख्वाब में रसालत मुआद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन्हें भी अपने दीदार से मुशर्रफ फरमाए। सुल्तान आदल का यह अमल बरसों से जारी था, मगर अभी तक इनकी ये आरजू पूरी नहीं हुई थी। फिर सन 557 की एक रात जब वो सोए तो दीदार मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इनकी तशना आरजू शराब हो गई। सरवर कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शाम को मुखातब करके फरमा रहे थे, नूरुद्दीन, ये दोनों आदमी मुझे सता रहे हैं, जल्दी उठो और इन शुरका का खात्मा कर दो। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत के बाद सुल्तान नूरुद्दीन जंगी को दो और नूरानी चेहरे नजर आए। इन दोनों की बड़ी बड़ी दाढ़ी थी और रंग बहुत ज्यादा गोरा था। फिर वो दोनों नूरानी चेहरे भी गायब हो गए। सुल्तान नूरुद्दीन जंगी की आंख खुल गई और घबरा कर उठ बैठे। बहुत ही अजीब ख्वाब था। एक तरफ हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सुल्तान आदल को अपनी ज़ियारत से शर्फ याब किया था और शिकायतन भी फरमाया था कि वो आदमी आपको सता रहे हैं। सुल्तान नूरुद्दीन जंगी इस ख्वाब की ताबीर समझने से कासर है। फिर इन पर वहशत सी तारी हो गई और वो रो रो कर रात भर तौबा इस्तिग़फ़ार करते रहे, यहाँ तक कि फजर की अजान हो गई। फिर सुल्तान नूरुद्दीन जंगी ने नमाज अदा की। कुछ देर हिस्ब मामूल कुरान मजीद की तिलावत करते रहे। इसके बाद दरबार आरास्ता किया। ये वो जमाना था जब सुल्तान आदल दमिश्क में मुकीम थे। तो दोस्तों, उमरा दरबार ने बड़ी हैरत से सुल्तान आदल की तरफ देखा। वो खिलाफ तो बुझे बुझे नजर आ रहे थे। हाज़रीन दरबार ने सुल्तान की इस कफियत को तबीयत की नासाजी पर मामूल किया। फिर थोड़ी देर बाद सुल्तान आदल के सामने एक अहम मुकदमा पेश किया गया। वाली शाम कुछ देर तक दोनों फरीकान के दरमियान सुलझते रहे, लेकिन उमरा ने महसूस कर लिया कि सुल्तान आदल ज़हनी तौर पर दरबार में मौजूद नहीं है। फिर वो मुकदमे की समाअत के दौरान कहीं खो से जाते हैं। फिर यकायक सुल्तान आदल खुद ही उठ खड़े हुए और उमरा दरबार से मुखातब करते हुए बोले, इस वक्त हमारा ज़हन हाजिर नहीं है, ये मुकदमा फिर किसी दिन पेश किया जाए। ये कहकर सुल्तान नूरुद्दीन जंगी दरबार से निकल गए। सुल्तान के साथ खास असदुद्दीन शेर को और मुतमद्दे खास सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी तेजी से आगे बढ़े और वाली शाम के पीछे पीछे चलने लगे। सुल्तान नूरुद्दीन जंगी दरबार से निकलकर दमिश्क के महल में चले गए। सिपा सलार असदुद्दीन शेरको ने बसित एहतराम अर्ज किया, सुल्तान आदल की तबीयत कुछ नासाज मालूम होती है। हाँ, कुछ ऐसा ही है। सुल्तान आदल ने खोए खोए से लहजे में कहा। इनके चेहरे और पर अफसुर्दगी ज़ाहिर हो रही थी। अगर इजाजत हो तो तबीब खास को तलब किया जाए। असदुद्दीन शेरको ने घबराए हुए लहजे में कहा, इस मामले में तबीब कुछ नहीं कर सकता। सुल्तान नूरुद्दीन जंगी ने पुरसोज लहजे में कहा, तुम ऐसा करो कि फौरी तौर पर दमिश्क के तमाम गरीबों में कपड़े, अनाज और ज़रे नकद तकसीम कर दो। इस बात का ख्याल रखा जाए कि कोई गरीब इस सदका से महरूम न रहे। फिर जब असदुद्दीन शेरको और यूसुफ सलाहुद्दीन अय्यूबी खलवत सुल्तानी से जाने लगे तो नूरुद्दीन जंगी ने इन दोनों को रोककर मजीद हदायत देते हुए कहा, जब तुम जरूरतमंदों में सदका तकसीम करने लगो तो इनसे ये दरख्वास्त भी करना
کہ وہ اپنے سلطان کے لیے دعا کریں۔ اسدالدین شیر کو اور یوسف صلاح الدین نے سلطان کے اس حکم کو بڑی حیرت سے سنا اور خلوت گاہ سے نکل کر چلے گئے۔ پھر جب وہ دونوں دمشق کے غریبوں میں صدقات تقسیم کر رہے تھے تو ایک ہی خیال ان کے ذہنوں میں گردش کر رہا تھا کہ سلطان کی گزشتہ بیماری دوبارہ ابھر نہ آئی ہو، جسے سلطان عادل اپنی بے پناہ ہمت کے سبب عمرہ سلطان سے چھپا رہے ہیں۔ 4 سال پہلے 553 میں رمضان مبارک کے دوران سلطان نور الدین زنگی شدید بیمار ہو گئے تھے اور انہیں اپنے بچنے کی بھی امید نہیں تھی۔ نتیجن سلطان عادل نے سب سے چھوٹے بھائی امیران نصرت الدین کو اپنا جانشین مقرر کیا تھا اور حلب کے قلعے میں فروکش ہو گئے تھے۔ دمشق سے اسدالدین شیر کو طلب کیا اور اسے نصرت الدین کا نائب مقرر کرتے ہوئے چھوٹے بھائی کو وصیت کی۔ مسلمان کا جینا اور مرنا سب اللہ کے لیے ہے، وہ اقتدار مبارک ہے اور احکام الہی کے نفاذ کے لیے ہو، اور وہ تاج و تخت لعنت و ہلاکت ہیں جو نفس کی تسکین کے لیے ہوں۔ میں والد محترم کی امانت تمہارے سپرد کرتا ہوں، اللہ تمہیں اس امانت کا بوجھ اٹھانے کی توفیق عطا فرمائے۔ میری دعا ہے کہ قیامت کے دن تم اللہ تعالیٰ کے سامنے ایک امین حیثیت کے ساتھ پیش ہو۔ پھر سلطان عادل نے نصرت الدین کو آخری ہدایت دیتے ہوئے کہا کہ تم اسدالدین شیر کو اپنا دایاں اور یوسف کو اپنا بایاں بازو سمجھنا۔ یہ دونوں میرے متبادل خاص ہیں، میں انہیں بارہا آزما چکا ہوں۔ ان کی ذہانت اور جنگی صلاحیتوں پر اعتبار کرنا، اللہ تمہیں ہر آزمائش میں ثابت قدم رکھے۔ یہ کہتے کہتے سلطان نور الدین زنگی بے ہوش ہو گئے تھے۔ امیران نے نصرت الدین کچھ دن تک بڑے بھائی کی نصیحت پر کار بند رہے، پھر اس کے نفس نے سرکشی اختیار کیا اور پوری سلطنت شام پر قبضہ کر کے اپنی خود مختاری کے منصوبے بنانے لگے۔ سلطان نور الدین زنگی کا چھوٹا بھائی نصرت الدین ایک دنیا دار نوجوان تھا۔ چند سازشی عمرہ نے خود مختاری حکمرانی اور عیش کوشی کے لیے اسے خوب دکھائے کہ نصرت الدین ان کے فرے میں آ گیا۔ ان عمرہ میں امین الدین، ابو القاسم، سعید الدین عثمان، حاکم قلعہ عزالدین اور حاجب محمد بن جعفری پیش تھے۔ یہ سب کے سب بذات خود عیش و عشرت کے دلدادہ تھے، مگر سلطان نور الدین زنگی کی موجودگی میں اپنے رانیوں کی تکمیل نہیں کر سکتے تھے، اس لیے انہوں نے سلطان عادل کی بیماری سے فائدہ اٹھاتے ہوئے نصرت الدین کو اپنا اعلیٰ کار بنا لیا تھا۔ وہ در پردہ نصرت الدین کے مکمل اقتدار کے لیے زمین ہموار کر رہے تھے۔ اتفاق سے ان لوگوں کا ایک جاسوس گورنر حلب کے سپاہیوں نے پکڑ لیا۔ پھر جب اس کی تلاشی لی گئی تو اس کے سامان سے ایک خط برآمد ہوا جس میں سازشی عمرہ نے امیر امران نصرت الدین کو دمشق پر قبضہ کرنے کی ترغیب دی تھی۔ گورنر حلب نے ایک لمحہ ضائع کیے بغیر وہ خط سلطان نور الدین زنگی کی خدمت میں بھیج دیا۔ سلطان عادل نے فوراً تمام سازشی عمرہ کی گرفتاری کا حکم جاری کر دیا۔ امیر صدر الدین تو روپوش ہو گئے، مگر امین الدین، عزالدین اور محمد بن جعفری کو زنجیریں پہنا کر سلطان عادل کے سامنے پیش کر دیا گیا۔ وہ تینوں عمرہ اپنے جرم کا اعتراف کر کے معافی کے خواستگار ہوئے۔ سلطان نور الدین زنگی نے فراق دل کا مظاہرہ کرتے ہوئے انہیں تینوں عمرہ کو معاف کر دیا۔ اسی دوران میں خبر ملی کہ نصرت الدین ایک لشکری جرار کے ساتھ دریائے فرات عبور کر کے دمشق کی طرف آ رہا ہے۔ اسدالدین شیر کو نے زبردست شواری اور برق رفتاری کا مظاہرہ کیا اور اپنی فوج کو اس طرف لے کر دمشق کی حدود سے نکلا۔ یوسف صلاح الدین یوبی بھی اس کے ہمراہ تھے۔ جب نصرت الدین نے اسدالدین شیر کو آمد کی خبر سنی تو جنگ کے لیے بغیر ہی واپس لوٹ گیا۔ جب اسدالدین شیر کو اور یوسف صلاح الدین نصرت الدین کے قضیے سے فارغ ہو کر حلب واپس آئے تو سلطان نور الدین زنگی نے ان دونوں کو بیش بہا خلطوں اور انعامات سے نوازا۔ اس دوران سلطان عادل بھی صحت یاب ہو گئے تھے۔ تمام علاقوں کے باشندوں نے سلطان عادل کی صحت یابی کی جشن منایا اور بڑی دھوم دھام سے منایا۔ ابھی مشکل سے 5-6 ماہ ہی گزرے تھے کہ سلطان نور الدین زنگی پر دوبارہ بیماری کا شدید حملہ ہوا، یہاں تک کہ سلطان عادل چلنے پھرنے سے بھی معذور ہو گئے۔ شدید نکاہت کے باعث بار بار غشی کے دورے پڑتے تھے اور ہلکی ہلکی غذا بھی ہضم نہیں ہوتی تھی۔ تمام طیب بان خاص
نے بڑی رازداری کے ساتھ محتمد امیروں کو بتا دیا تھا کہ سلطان عادل چند دنوں کے مہمان ہیں۔ خود سلطان نور الدین زنگی کو بھی اپنی شدت بیماری کا احساس تھا، اس لیے انہوں نے خاص عمرہ کا اجلاس طلب کیا، اپنے دوسرے چھوٹے بھائی قطب الدین کو بھی بلا لیا جو اس وقت موصل کا حاکم تھا۔ میرے عزیز ساتھیوں، تم سب اللہ کی سلامتی ہو۔ ضعف و توانائی سے سلطان نور الدین زنگی کی آواز کانپ رہی تھی، مگر چہرے پر مرد مومن کا وہی جلال تھا جس سے کفار کے دل لرز اٹھتے تھے۔ اب ایسے آثار ہے کہ میں شاید ہی اس بیماری سے جانبر ہو سکوں، اس لیے میری آخری وصیت یہ ہے کہ غور سے سن لو۔ میں نے گزشتہ بیماری کے دوران اس امانت کا بار نصرت الدین کے کاندھوں پر رکھا تھا، مگر وہ نہایت کمزور اور ناکارہ ثابت ہوا۔ اب میں تمہیں تاکید کرتا ہوں کہ میرے بعد قطب الدین کے ہاتھ پر بیعت کر لینا۔ میری نظر میں اس کے اخلاق اور عادات پسند ہیں، اور اس کے دل میں دشمنان اسلام کے خلاف جہاد کا جذبہ بھی موجود ہے۔ کمرے میں موجود عمرا نے سلطان عادل کی وصیت پر عمل پیرا ہونے کا حلف اٹھایا۔ پھر کچھ دن بعد معجزاتی طور پر سلطان نور الدین زنگی شفا یاب ہو گیا۔ جب سلطان کی بیماری کی خبر صلیبیوں کے علاقوں میں پہنچی تو قسطنطنیہ اور فرانس کے بادشاہوں نے متحد ہو کر نور الدین زنگی کے مقبوضات کی طرف بڑھنا شروع کیا۔ ان دونوں کا خیال تھا کہ وہ سلطان کی بیماری کا سبب اس کے کئی علاقوں پر آسانی کے ساتھ قبضہ کر لیں گے، مگر اس وقت شاہ روم، قسطنطنیہ اور شاہ فرانس کی حالت کی کوئی انتہا نہ رہی جب ان دونوں نے سلطان نور الدین زنگی کو اپنے لشکر جرار کے ساتھ بنفس نفیس میدان جنگ میں موجود پایا۔ یہ قابل یقین منظر دیکھ کر دونوں صلیبی بادشاہ حیرت زدہ ہو گئے۔ پھر وہ جنگ سے گریز کے بہانے تلاش کرنے لگے۔ قسطنطنیہ روم کے بادشاہ نے فوری طور پر اپنے سفیر کو ایک خط دے کر سلطان نور الدین زنگی کی خدمت میں پیش کیا، اور اس خط میں تحریر تھا کہ سلطان کو معلوم ہونا چاہیے کہ ہم جنگ و جدال کی نیت سے آپ کے علاقوں کی طرف نہیں آئے۔ ہماری آمد کا مقصد صرف اتنا ہے کہ جو عیسائی فوجی آپ کے قید میں ہیں انہیں رہائی دلا کر اپنے ساتھ واپس لے جائیں۔ ان کے بدلے میں ہم مناسب فدیہ دینے کے لیے تیار ہیں۔ سلطان نور الدین زنگی شاہ روم کا خط پڑھ کر مسکرائے۔ صلیبیوں اور عیسائیوں کی مکاریوں کا جس قدر اندازہ سلطان عادل کو تھا، اتنا کسی دوسرے حکمران کو نہیں تھا۔ سلطان عادل نے اس سیاسی صورتحال سے بھرپور فائدہ اٹھایا اور عیسائی جنگی قیدیوں کے بدلے میں فدیے کی اتنی رقم طلب کی کہ دونوں صلیبی بادشاہوں کے اندازہ کہیں زیادہ تھی۔ شاہ روم سلطان نور الدین زنگی کی مطالبہ سن کر پریشان ہو گیا۔ اس نے فوری طور پر اپنے قاصد کو دوسرا خط دے کر سلطان عادل کے پاس بھیجا۔ خط میں تحریر تھا کہ فدیے کی رقم نامناسب ہے۔ سلطان عادل نے شاہ روم کے جواب میں خط لکھا کہ اس کے ایک ایک حرف سے جلال اور جرات کا مظاہرہ ہو رہا تھا۔ شاہ روم پر یہ حقیقت واضح ہو جانی چاہیے کہ سوالی تم ہو، میں نہیں۔ اس معاملے میں تمہاری حیثیت بہت کمزور ہے، اور کمزور کو یہ حق نہیں پہنچتا کہ وہ غالب اور توانا شخص کے سامنے بحث و مباحثہ کرے۔ سلطان عادل نے یہ خط بہت غور و فکر کے بعد تحریر کیا تھا تاکہ دشمنوں پر مسلمانوں کی ہیبت قائم ہو جائے، اور پھر وہی ہوا۔ شاہ روم اور شاہ فرانس والی شام کا خط پڑھ کر سخت غضبناک ہوئے، مگر ان کا یہ غصہ قہر درویش بجانہ درویش کے مستحق تھا۔ اب ان کے سامنے دو ہی صورتیں تھیں، یا تو سلطان نور الدین زنگی کا مطلوبہ زر فدیہ ادا کرے یا وہ جنگ کے لیے آمادہ ہو جائے۔ صلیبی بادشاہوں میں سلطان عادل سے براہ راست جنگ کرنے کا حوصلہ نہیں تھا۔ وہ تو والی شام کی شدت بیماری سے فائدہ اٹھانے کے لیے چوروں اور قزاقوں کی طرح چلے آئے تھے۔ پھر جب انہوں نے صورتحال کو یکسر تبدیل پایا تو انہوں نے کھلا ہوا جھوٹ بولا کہ وہ اپنے قیدیوں کو لینے آئے ہیں۔ اب اس جھوٹ کو سچ ثابت کرنے کے لیے ایک ہی صورت تھی کہ سلطان نور الدین زنگی کا مطالبہ پورا کریں۔ آخر شاہ روم اور شاہ فرانس نے مل کر صلیبی قیدیوں کے بدلے میں فدیے کی بہت بڑی رقم ادا کی اور واپس چلے گئے۔ صلیبی اتحادی فوجوں کے جانے کے بعد سلطان نور الدین زنگی اپنے سب سے چھوٹے بھائی امیر اماران نصرت الدین کی طرف متوجہ ہوئے، جس نے سلطان عادل کی علال سے فائدہ اٹھاتے ہوئے سرکشی اختیار کی تھی اور حران پر قبضہ کر لیا تھا۔ پھر جیسے سلطان نصرت الدین کو سلطان کے خبر آنے کی خبر ملی، وہ اپنے بیوی بچوں کو قلعے میں چھوڑ کر تنہا فرار ہو گئے۔ سلطان نور الدین زنگی نے بڑی محبت اور حفاظت کے ساتھ زیر قصیب دے کر اپنے باوج بھتیجوں اور
भतीजियों नसरुद्दीन के पास भेज दिया। तो दोस्तों, जब असदुद्दीन शेरको और यूसुफ सलाहुद्दीन अय्यूबी सुल्तान नूरुद्दीन जंगी के हुक्म पर दमिश्क के गरीबों और मोहताजों में सदकात तकसीम कर रहे थे, तो उनके ज़हन में सुल्तान के माजी की अदालत का एक नक्शा उभर रहा था। देखें, हमें किसी संगीन सूरताल के लिए तैयार रहना चाहिए। असदुद्दीन शेरको ने इंतहाई राजदारी के साथ तन्हाई में अपने भतीजे यूसुफ सलाहुद्दीन अय्यूबी को मुखातब करते हुए कहा, मेरे ख्याल में सुल्तान आदिल को वही बीमारी फिर लौट आई। अगर ऐसा होता तो सुल्तान आदिल उम्र खास को अपने एतमाद में लेकर इसका इजहार कर देते। यूसुफ सलाहुद्दीन अय्यूबी ने जवाब देते हुए कहा, क्या तुम्हें याद नहीं कि सुल्तान आदिल की गुज़िश्ता बीमारियों के दौरान में उमरा ने क्या क्या गुल खिलाए थे। असदुद्दीन शेरको का लहजा नहायत तलख था, और तो और सुल्तान खुद के हकीकी छोटे भाई ने इनके एतमाद का किस तरह खून किया था। माजी के इन तजर्बात की रोशनी में सुल्तान किस पर एतबार करें, यही वजह कि वो अपनी बीमारी को राज में रखना चाहते हैं। इनके आसरियों और मुख्तलिफ अंदेशों के साथ असदुद्दीन शेरको और यूसुफ सलाहुद्दीन इस मखसूस कमरे में दाखिल हुई जहां सुल्तान नूरुद्दीन जंगी आराम कर रहे थे। इस वक्त भी सुल्तान आदिल का चेहरा बुझा बुझा था और किसी गहरी सोच में थे। अपने सिपा सलार और मोहम्मद खास को देखकर उठ गए। सुल्तान आदिल के हुक्म के मुताबिक सारे सदकात गरीबों और मस्कीनों में तकसीम कर दिए गए। असदुद्दीन शेरको ने बस एहतराम अर्ज किया, दमिश्क के सारे बाशिंदे सुल्तान आदिल की सलामती और अजीम शान फतवात के लिए दस्तबदा दुआ कर रहे हैं। ये सुनकर सुल्तान नूरुद्दीन जंगी के होठों पर उदास सी मुस्कुराहट उभराई। अल्लाह तमाम अहले ईमान को जज़ाए खैर दे। मुझे नातवा को जिस कदर फतवात हासिल हुई वो सब इसकी कदर कादर मुतल के रहम और करम का सदका है। अब तो बस एक ही आरज़ू है कि बैतुल मुक़द्दस में हाजिर हो, खुतबा दूं और अपने अल्लाह की कुर्बानी और कबराई बयान करता हुआ रुखसत हो जाऊं। वो दिन भी जरूर आएगा। सुल्तान आदिल यूसुफ सलाहुद्दीन अय्यूबी ने किस कदर पुरजोश लहजे में कहा, मुझे यकीन है कि अल्लाह ताला आपको इस सादत से भी मरहूम नहीं रखेगा। ये तो वही जानता है कि कौन बामुराद होगा और कौन मुकद्दर वाला होगा। सुल्तान नूरुद्दीन जंगी का लहजा कुछ और इस उदास सा हो गया। अब आपकी तबीयत कैसी है? सुल्तान के इस मायूसाना गुफ्तगू से असदुद्दीन शेरको की तशवीश बढ़ गई। हमारी गुजारिश है कि आप इस सिलसिले में किसी किस्म की कोताही न बरतें और बिला तखीर इत्मीनान से अपने खास से मशवरा कर लें, वरना हम जिंदगी भर ये सोचकर शर्मिंदा रहेंगे कि हमने अपना फर्ज मनसबी अदा नहीं किया। सुल्तान नूरुद्दीन जंगी ने अपने दोनों मोहतमद खास को मुखातब करते हुए कहा, तुम मुस्तैदी के साथ अपनी सरहदों की निगरानी करो और सख्ती के साथ बंदगान खुदा के हकूक अदा करते रहो। मैंने अपना मामला तबीब हकीकी के सुपुर्द कर दिया। वही मेरी बीमारी का जानने वाला है और वही शिफा देने वाला है। असदुद्दीन शेरको और यूसुफ सलाहुद्दीन अय्यूबी सुल्तान आदिल के जवाब से मुतमिन नहीं हुए थे। इनके ख्याल में बीमारी के मौके पर दुआ के साथ दुआ का जारी रखना भी जरूरी था, मगर वो हाकिम वक़्त से मजीद बहस नहीं कर सकते थे। मजबूरन मुख्तलिफ अंदेशों में गिरे हुए खलूतवे गाह से सुल्तानी से निकल कर वो चले गए। दूसरी रात सुल्तान नूरुद्दीन जंगी ने नमाज इशा के बाद हिस्बे मामूल सर्वे कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह अक़दस में दुरूद सलाम भेजा। इस दौरान सुल्तान आदिल की आंखों से अश्कों का सल जारी था। फिर इसी गिरहजारी की हालत में दुआ करते हुए कह गए, ऐ अल्लाह, मैं ये कैसा ख्वाब देख रहा हूँ, अपने इस गुनाहगार बंदे पर इसकी तबीर मनक्श फरमा। फिर जैसे ही सुल्तान नूरुद्दीन जंगी की आंख लगी, ख्वाब में वही मंजर दोबारा उभर आया। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शाम को मुखातिब कर फरमा रहे थे, नूरुद्दीन, ये लोग मुझे बहुत सता रहे हैं, जल्दी उठो और इनकी फितना और शर का खात्मा करो। इतना फरमाकर सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वापस तशरीफ ले गए। इसके बाद ख्वाब में दूसरा मंजर उभरा। वही दो नूरानी चेहरे, लंबी लंबी सफेद अबाएं, सफेद दाढ़ियां, वही दिलकश खतो खाल जिनसे इंतहाई मासूमियत झलक रही थी। फिर कुछ देर बाद वो दोनों चेहरे भी गायब हो गए। घबराकर सुल्तान नूरुद्दीन जंगी की आंख खुल गई। फिर जो पूरा जिस्म पसीने से सुरबुरोर था, पैगंबर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ुबान मुबारक से अदा होने वाले मुकद्दस कलमात की बाज़गश्त
پھر سنائی دی، نورالدین یہ لوگ مجھے بہت ستا رہے ہیں۔ سلطان نورالدین زنگی کے جسم پر لرزہ طاری ہو گیا اور آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ سلطان عادل گھبرا کر سجدے میں چلے گئے۔ پھر اسی وقت تک گرہ زاری کے ساتھ اس وقت تک توبہ استغفار کرتے رہے جب تک کہ فجر کی اذان نہ ہو گئی۔ دوسرے دن سلطان عادل نے اب پہلے دن سے بھی زیادہ غریبوں میں صدقات تقسیم کرائے۔ والی شاہ سلطان نورالدین زنگی کو شام اس قدر رنجیدہ خاطر کر دیا تھا کہ نہ کمرے سے باہر نکلے اور نہ دربار راستہ گئے۔ سلطان عادل کی گوشہ نشینی سے عمرہ میں شدت اضطراب پیدا ہو گیا۔ تمام عہدیداران سلطان نورالدین زنگی سے ملاقات کر کے صورتحال جاننا چاہتے تھے، مگر سلطان عادل نے ملنے سے انکار کر دیا۔ سارے دن کمرے میں بند رہے، یہاں تک کہ کھانا بھی برائے نام کھایا اور تمام وقت عبادت کے ساتھ یہ دعا کرتے رہے، اے اللہ اپنے ایک عاجز اور ناتون بندے کو ہدایت دے اور میری مشکل کشائی فرما۔ پھر تیسری رات بھی سلطان نورالدین زنگی نے وہی خواب دیکھا۔ ہدایت مل چکی تھی۔ خواب ٹوٹا تو سلطان عادل کی آنکھوں سے آنسو بہہ رہے تھے۔ والی شام بستر سے اترے اور مدینہ منورہ کی طرف رخ کر کے دست بدستہ کھڑے ہو گئے۔ پھر نہایت رقت انگیز لہجے میں عرض کرنے لگے، اس غلام کے تو یہ ممکن نہیں کہ کوئی معلوم اور بدبخت میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو اذیت پہنچائے۔ دوسرے دن سلطان نورالدین زنگی نے اسدالدین شیر کو اور یوسف صلاح الدین کو اپنی خلوت گاہ میں طلب کیا۔ پھر رازداران طور پر اسدالدین شیر کو دمشق کا منتظم اعلیٰ مقرر کیا اور 20 معتمد عمرہ کو اپنے ساتھ لے کر دمشق سے نکل کھڑے ہوئے۔ ان عمرہ میں یوسف صلاح الدین ایوبی بھی شامل تھے۔ فوج کا ایک حواسی دستہ چند میل آگے تھا اور دوسرا چند میل پیچھے۔ درمیان میں سلطان نورالدین زنگی اپنے عمرہ کے ساتھ سفر کر رہے تھے۔ آگے جانے والے فوجی دستے کی صرف اتنا معلوم تھا کہ اس کی منزل مدینہ منورہ ہے۔ باقی فوج اور عمرہ اس رات سے بے خبر تھے کہ سلطان عادل کے ارادے کیا ہیں۔ سب ایک دوسرے سے آنکھوں میں سوال کر رہے تھے، مگر کسی کے پاس اس سوال کا جواب تک نہیں تھا اور کسی میں اتنی جرت بھی نہیں تھی کہ سلطان عادل سے اس سفر کا مقصد دریافت کر سکے۔ سلطان نورالدین زنگی کی طرف سے تمام عمرہ اور سپاہیوں کے لیے بس ایک ہی حکم جاری ہوا تھا کہ راستے میں کم سے کم آرام کریں اور اپنے گھوڑوں کی رفتار تیز رکھیں۔ دمشق سے مدینہ منورہ پہنچنے میں تقریباً 25 دن لگتے تھے اس وقت، مگر سلطان نورالدین زنگی اور ان کے لشکر نے یہ طویل فاصلہ اپنی تیز رفتاری کے سبب 15 دن میں طے کر لیا تھا اور 16ویں دن نماز فجر کے بعد سلطان عادل اور ان کی پوری فوج گھوڑے سے اتر کر مدینہ منورہ کی حدود میں داخل ہوئی۔ یہ اس عرض مقدس کا احترام تھا۔ مشہور فقہ اور محدث حضرت امام مالک اس خیال سے زندگی بھر مدینہ منورہ میں ننگے پاؤں پھرا کرتے تھے کہ کہیں ان کے جوتے اس مقام پر نہ پڑ جائیں جہاں سے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم گزرے تھے۔ سلطان نورالدین زنگی کی اچانک آمد کی خبر سن کر گورنر مدینہ سلطان عادل کے استقبال کو پہنچے تو ان کے استقبال کی زبان پر ایک ہی سوال تھا، آپ پہلے تو کبھی اس طرح مدینہ منورہ حاضر نہیں ہوئے، آخر اس کی وجہ کیا ہے؟ سلطان نورالدین زنگی نے سرگوشی میں کچھ کہا جسے سن کر گورنر مدینہ حیرت زدہ ہو گئے۔ پھر سلطان عادل کے ہمراہ آئے ہوئے فوجی دستے اور مدینہ منورہ کے سپاہیوں نے مل کر پورے شہر کی ناکہ بندی کر دی۔ کسی کو گورنر کے حکم کے بغیر مدینہ سے باہر جانے کی اجازت نہیں تھی۔ پھر سلطان نورالدین زنگی نے گورنر مدینہ کی وسعت سے ایک طویل و عریض میدان کے عارضی طور پر کناتوں سے بند کرا دیا۔ تمام عمرہ اور گورنر مدینہ سلطان عادل کے اس پراسرار طرز عمل پر حیران تھے۔ ان تمام کاموں سے فارغ ہونے کے بعد سلطان نورالدین زنگی نے گورنر مدینہ سے کہا، آپ اعلان کرا دیجئے کہ کل ہماری طرف سے تمام اہل مدینہ کی ضیافت ہے، سب لوگ ہمارے ساتھ کھانا کھائیں اور اس کے ساتھ یہ تنبیہ بھی کر دیجئے کہ جو شخص اس دعوت میں شریک نہیں ہوگا وہ سزا کا مستحق قرار دیا جائے گا۔ تھوڑی دیر بعد گورنر مدینہ کے ہر کارے گلی گلی کچے کچے یہ اعلان کرنے لگے۔ بڑا عجیب اعلان تھا۔ تمام اہل مدینہ حیرت زدہ ہو گئے، مگر اس حیرت کے ساتھ انہیں مسرت بھی تھی کہ وہ سلطان نورالدین زنگی جیسے نیک سیرت حکمران کے دعوت میں شریک ہوں گے۔ پھر دوسرے دن جب طویل و عریض میدان مقامی باشندوں سے بھر گیا
तो इंतहाई पुरतकल्लुफ और लजीज खानों से मेहमानों की तवाज़ो की गई। इसी दौरान सुल्तान नूरुद्दीन जंगी अपने उमरा, गवर्नर और दूसरे अफसरान मदीना के साथ दरवाजे पर खड़े हो गए। जो शख्स खाने से फारग हो जाता वो इसी दरवाजे बाहर आता। सुल्तान आदल इस शख्स को बहुत गौर से देखते फिर जाने की इजाजत दे देते। दरवाजे पर मौजूद तमाम उमरा और मदीना मुनव्वरा के तमाम बड़े छोटे सरकारी अफसर हैरान थे कि आखिर सुल्तान नूरुद्दीन जंगी को किसकी तलाश है। फिर जब दावत का आखिरी मेहमान भी खाना खाकर चला गया तो सुल्तान आदल ने बड़ी मायूसी से अपने सर को जम्बश दी। इनमें से कोई भी नहीं। सुल्तान नूरुद्दीन जंगी के लहजे में इंतहाई उदासी छलक रही थी और वो चेहरे से बहुत ज्यादा परेशान नजर आ रहे थे। सुल्तान किसे ढूंढ रहे हैं? गवर्नर मदीना ने वाली शाम से पूछा। सुल्तान नूरुद्दीन जंगी ने अपने दिल की बात बताने की बजाय गवर्नर मदीना से सवाल किया, आप समझते हैं कि मेरी दावत में इस अर्ज मुकद्दस के तमाम रहने वाले शरीक हुए थे? मेरा तो यही ख्याल है कि गवर्नर मदीना ने जो जवाब दिया, इस कदर सख्त अहकाम जारी किए गए थे कि कोई शख्स शरीक महफिल हुए बगैर नहीं रह सकता। गवर्नर मदीना का जवाब सुनकर नूरुद्दीन जंगी बहुत ज्यादा परेशान नजर आने लगे। दिगर भी अफराद भी एक अजीब और फिक्र में मुब्तला थे कि अचानक मदीना मुनव्वरा के इंतजामी अफसर ने सुल्तान आदल को मुखातब करते हुए कहा, सिर्फ 2 अफराद इस दावत में शरीक नहीं हुए थे। सुल्तान नूरुद्दीन जंगी ने घबरा कर इस शख्स से पूछा, वो दोनों कौन है? सुल्तान मोहतरम, वो दोनों नहायत आबद और जायद इंसान है। मदीना मुनव्वरा के इंतजामी अफसर ने जवाब देते हुए कहा, वो दोनों तारकुल दुनिया लोग हैं, दिन रात आबादत में मसरूफ रहते हैं। किसी दावत में शरीक होना तो बड़ी बात है, वो लोगों से मिलना भी गवारा नहीं कहते। अगर इन्हें कुछ वक्त मिलता है तो जनतल बकी में लोगों को पानी पिलाते हैं। इन दोनों नादीदा अफराद का जिक्र सुनकर नूरुद्दीन जंगी के चेहरे पर इत्मीनान और आसूदगी का रंग उभरा है। फिर सुल्तान आदल ने गवर्नर मदीना से कहा कि इन दोनों को सरे दरबार पेश किया जाए। फिर जब दोनों आबद और जायद इंसान सरे दरबार लाए गए, सुल्तान नूरुद्दीन जंगी ने एक नजर में इन्हें पहचान लिया। ये वही दोनों थे जिनके चेहरे सुल्तान आदल को 3 बार ख्वाब में दिखाए गए थे और सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन्हीं के बारे में फरमाया करते थे, ये लोग मुझे बहुत सता रहे हैं। इन दोनों को देखकर सुल्तान नूरुद्दीन जंगी जोश और इज़्तिराब में अपनी नशिस्त पर खड़े हो गए। फिर बड़ी मुश्किल से सुल्तान आदल ने अपने जज्बात पर काबू पाया और इन नूरानी चेहरा रखने वालों को मुखातब करते हुए कहा, तुम लोग कौन हो और मदीना मुनव्वरा में क्या करते हो? वो दोनों सुल्तान नूरुद्दीन जंगी से नाआशना थे, इसलिए बेनियाजी के लहजे में कहने लगे, हम कुर्बत रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चाहते हैं, इसके सिवा हमें दुनिया की किसी शय से कोई गर्ज नहीं। सुल्तान नूरुद्दीन जंगी इन दोनों का अंदाज़ गुफ्तगू देखकर चौंक उठे। फिर सुल्तान आदल ने सख्त लहजे में इन्हें मुखातब करते हुए कहा, तुम अपने बयान की वजाहत करो कि आखिर किस तरह रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुर्बत तलाश करते हो। इन दोनों ने इसी बयान नाज़ो लहजे में जवाब देते हुए, हमने रोजा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीब किराए पर मकान ले लिया है, इसी में दिन रात इबादत करते हैं, या फिर गुम्बद रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत करते हैं ताकि कल्ब और नजर को सुकून हासिल हो। सच सच बताओ कि तुम लोग कौन हो? यका सुल्तान नूरुद्दीन जंगी का लहजा गजबनाक हो गया था। क्या मुसलमान के अलावा कोई और भी रोजा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कुर्बत का तलबगार हो? इनमें से एक ने बुलंद आवाज में कहा, जैसे वो सुल्तान आदल पर अपने ज़ैद तकवा का रुख डाल रहा हो, तुम्हारी ज़हरी शक्लें तो अहले अमान किसी हैं, मगर तुम मुझे अंदर से मुसलमान नजर नहीं आते। सुल्तान नूरुद्दीन जंगी की आवाज से बदस्तूर गुस्सा झलक रहा था। एक मुसलमान को जेब नहीं देता कि वो दूसरे मुसलमान को ईमान पर शक करे। दूसरे शख्स ने इंतहाई नागवार लहजे में कहा, दिलों और नियतों का हाल तो सिर्फ अल्लाह ही जानता है। बेशक सुल्तान नूरुद्दीन जंगी ने पुरजलाल लहजे में कहा, मगर मैंने ऐसा कोई मुसलमान नहीं देखा कि जो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम ले और इनके असम मुकद्दस के साथ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ना कहे। इतनी तवील गुफ्तगू में तुमने एक बार भी सरकार दो आलम पर दरूद सलाम नहीं भेजा, फिर तुम किस तरह रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कुर्बत के तलबगार हो सकते हो? हक ताला मेरी बदगुमानी को माफ करे, मगर मुझे तुम्हारे अहले ईमान होने पर शक है। यह कहकर सुल्तान नूरुद्दीन जंगी मसंद से उठे और अपने सिपाहियों को हुक्म दिया, जब तक मैं वापस न आ जाऊं
इन दोनों को अपने तहवील में रखो और सख्त निगरानी करो। फिर सुल्तान नूरुद्दीन जंगी अपने उमरा और गवर्नर मदीना और दीगर मुकामी अफसरों के साथ इस मकान पर पहुंचे जहां वो दोनों आबदो जैद इंसान दिन रात इबादत किया करते थे। ये एक छोटा सा कमरा था। इसमें मौजूद मुख्तसर सामान मकीनों के जायदाना जिंदगी गुआई दे रहा था। बज़ाहिर वहां कोई काबिल इतराज शायद नजर नहीं आ रहे थे। सुल्तान नूरुद्दीन जंगी इन दोनों की तरफ से मुतमिन नहीं थे। सुल्तान आदल ने कमरे से अपनी तलवार खोली और तलवार से मकान के फर्श को जोर जोर से ठोकना शुरू कर दिया। फिर एक जगह इन्हें चटाई के नीचे फर्श हिलता हुआ नजर आया। सुल्तान नूरुद्दीन जंगी बहुत तेजी से झुके और चटाई को उल्ट दिया। फिर सबकी आंखों के सामने एक अजीब मंजर था। चटाई के नीचे पत्थर की चौड़ी सेल रखी गई थी। सुल्तान आदल ने अपने उमरा को पत्थर की सेल हटाने का हुक्म दिया। जब वो सेल हटाई गई तो हर शख्स हैरत ज़दा रह गया। वहां पत्थर के बराबर एक खला मौजूद था जो किसी सुरंग की निशानदेही कर रहा था। सुल्तान नूरुद्दीन जंगी पर चंद लम्हों के लिए सख्त तारी हो गया। फिर सुल्तान आदल ने एक मशल रोशन करने का हुक्म दिया। इसके बाद वाली शाम मशल लेकर तनहा सुरंग में दाखिल हुए, यहाँ तक कि कुछ दूर जाने के बाद वो सुरंग खत्म होगी। फिर जो मंजर सुल्तान नूरुद्दीन जंगी के सामने नजर आया, इसे देखकर सुल्तान आदल के जिस्म पर लर्जा तारी हो गया और बेख्तियार आंखों से आंसू बहने लगे। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पांव अक़दस नजर आ रहे थे। सुल्तान आदल ने मुस्तरफ होकर अपने दोनों होंठ पांव अक़दस पर रख दिए। वो कदम जिन्हें चूमने के लिए सहाबा कराम अल्लाह ताला अजमैन से बेचैन रहते थे, आज वो अजीम सादत सुल्तान नूरुद्दीन जंगी के हिस्से में आई थी। ऐ अल्लाह, मैं गुनाहगार इस काबिल नहीं था जिसकी मुझे आज अल्लाह ताला ने सुल्तान नूरुद्दीन जंगी हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पांव अक़दस से आंखें मिला रहे थे और जार कतार रो रहे थे। फिर जब सुल्तान आदल का पूरा चेहरा आंसुओं से धुल गया तो उन्होंने आखिरी बार सरवर कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुकद्दस कदमों को बोसा दिया, उल्टे पांव वापस लौटे। फिर जब सुरंग से बाहर आए तो सारे उमरा और गवर्नर मदीना अपने अपनी जगह सख्त जामत खड़े थे। फिर जब इन लोगों ने सुल्तान नूरुद्दीन जंगी की सुर्ख आंखें और आंसू से भीगा हुआ चेहरा देखा तो परेशान आने लगे। फिर गवर्नर मदीना के इस्तीफार पर सुल्तान आदल ने बस इतना ही बताया कि वो दोनों शैतान सुरंग खोदकर मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुकद्दस कदमों को तक पहुंच गए थे। ये सुनकर तमाम लोगों का खून खोल उठा, मगर सुल्तान नूरुद्दीन जंगी ने ज़ब्त व तअम्मुल की तकीन की और दोबारा मजलूम को अपने रूबरू तलब किया। अब इनके लिए कोई राह फरार नहीं थी, मजबूरन इन्हें एतराफ करना पड़ा। ऐ सुल्तान, हम यहूदी हैं और अपनी कौम की तरफ से तुम्हारे रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिस्म अतर चुराने पर मामूर हुए थे। हमारे नजदीक इससे बढ़कर कोई कार्य सवाब नहीं है, लेकिन अफसोस तुमने हमें इस वक्त गिरफ्तार करे जब हमारा थोड़ा सा काम बाकी रह गया था। अगर हमें 2-3 दिन की मोहलत और मिल जाती तो हम अपने मकसद में कामयाब हो चुके होते। इन दोनों की नापाक गुफ्तगू सुनकर सुल्तान नूरुद्दीन जंगी शिद्दत गजब से बेकाबू हो गए और चीखते हुए इन सफेद शैतानों को मुखातिब करके कहने लगे, तुम अपने नापाक मकसद में किस तरह कामयाब हो सकते थे जबकि तुम्हारी नकल और हरकत की निगरानी वो आंख काले थी जिससे कभी ऊँग भी नहीं आती। ये कहकर सुल्तान आदल मसन से उतरे, अपनी शमशीर बेनियाम की और दोनों के सर कलम कर दी। फिर जब इन शैतानों की लाशें ठंडी होगी तो सुल्तान नूरुद्दीन जंगी ने दूसरा हुक्म जारी किया, इन दोनों के सर नेज़ों पर बुलंद करके अर्ज़ मुक़द्दस की गली कूचों में फैलाओ और तशहीर करो, अहले मदीना लोगों के चेहरों को और लबास धोखा न है। फिर जब दरबार रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रहने वाले इन मर्दों पर लानत भेज चुके तो सुल्तान नूरुद्दीन जंगी ने आग जलाने का हुक्म दिया और ये आग एक वसीद मैदान में जलाई गई जहां हजारों अहले ईमान और इबरतनाक मंजर देखने के लिए जमा हुए थे। फिर जब आग के शोले बुलंद होने लगे तो सुल्तान नूरुद्दीन जंगी इन दोनों रसाइयों की लाशें अपने हाथों से उठाकर आग में डाल दी। फिर जब वो राख हो गया तो सुल्तान आदल ने इन्हें मुखातब करते हुए कहा, ये आग तो बुझेगी मगर आग कभी सर्द नहीं होगी जिसका मजा तुम क़यामत में चखोगे।
اس کے بعد سلطان نورالدین زنگی نے پورے مدینہ منورہ کا طواف کیا اور سلطان عادل مدینہ کی مقدس کی گلیوں کوچے سے گزرے، آنکھیں اشکبار ہو رہی تھی اور زبان سے بس ایک ہی کلمہ جاری تھا، میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم، میں اپنی قسمت پر ناز کرتا ہوں کہ آپ نے اس خدمت کے لیے اس غلام کو منتخب کیا۔ طواف مدینہ کے بعد سلطان نورالدین زنگی نے ارض مقدس کے باشندوں میں عطیات تقسیم کیے۔ پھر سلطان عادل نے اپنے نگرانی میں روزہ عطر کو چاروں طرف اتنی گہرائی خندق کھدوائی کہ پانی نکل آیا، پھر اس خندق کو شیشے سے بھر دیا۔ یہ شیشے کی دیوار آج بھی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے روزہ اقدس کے گرد موجود ہے اور انشاءاللہ تا قیامت تک موجود رہے گی۔ آج بھی اہل مدینہ نورالدین زنگی کا نام لے نہایت محبت احترام سے لیتے ہیں اور ان کی شمار ایسے برگزیدہ انسانوں میں کرتے ہیں جن پر خود سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم اپنے اعتماد کا اظہار کیا اور عاشق رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہونے کی تصدیق فرمائی۔ یوسف صلاح الدین ایوبی نے یہ واقعہ بہت قریب سے دیکھا تھا، اس لیے کہ دل و دماغ پر گہرے اثرات مرتب ہوئے۔ قیام مدینہ کے دوران ایک دن سلطان نورالدین زنگی نے انہیں مخاطب کرتے کہا تھا، یوسف، تم اور اسد الدین شیر کو میرے دست و بازو بھی ہو اور رازدار بھی۔ مجھے حق تعالیٰ نے دوبارہ خوفناک بیماری سے اس لیے نکالا تھا کہ میں یہ مقدس فریضہ انجام دے سکوں۔ مگر انسان اول و آخر فانی ہے، کسی دن بھی سانسوں کا شمار ختم ہو سکتا ہے، اس لیے میری نصیحت ہمیشہ یاد رکھا کہ ملت اسلامیہ اس وقت تک سکون نہیں پا سکتی جب تک کہ یہود و نصارہ اس زمین پر موجود ہیں۔ ہم فتنہ و فساد پھیلانا نہیں چاہتے، مگر اپنی سرحدوں کی حفاظت کے لیے ہمیں مسلسل جاگنا ہوگا تاکہ اہل ایمان سکون سے سو سکیں۔ تو دوستو، بہنوں، بھائیوں، بزرگوں، کل تک کے لیے اجازت، اللہ حافظ۔